कहानी ज़ुमुर्रुद की सल्तनत। कहा जाता है कि शुमाल की पहाड़ियों के पार, जहाँ सुबह की धुंध जमीन को चूमती थी, वहाँ एक सल्तनत थी, ज़ुमुर्रुद नगर। ये सल्तनत अपने सब्ज महल, नीलगूं झीलों और खुशबूदार वादियों के लिए मशहूर थी, मगर इसकी असल पहचान थी उसकी मलिका सहरानूर। मलिका सहरानूर दानाई और इंसाफ की अलामत थी। वो रोज सुबह महल की सबसे ऊंची मेहराब पर जाकर सूरज को सलाम करती और कहती, रोशनी बांटने से कम नहीं होती, बढ़ती है। इसकी 3 बेटियां थीं, बड़ी रेहाना, दरमियानी एलिना और सबसे छोटी नूरिया। तीनों अलग मिजाज मगर एक ही खून की चमक लिए हुए। रेहाना फहम व फिरासत में मां पर गई थी, एलिना को फनून लतीफ़ा में कमाल हासिल था और नूरिया तो सबके दिल की धड़कन थी, मासूम शोख मगर दिल से नर्म और सखी। एक दिन महल में खबर आई कि सल्तनत के मशरिक में दरिया खुश्क होने लगा है, जमीन प्यासी है, खेत जल रहे हैं और लोग कहते हैं कि दरिया की रूह नाराज है। मलिका सहरानूर ने कहा, अगर दरिया नाराज है तो उसे मनाने जाना होगा, मगर वो बीमार हो चुकी थी। चुनांचे तीनों शहजादियों ने वादा किया कि वो दरिया की रूह से बात करेंगी। वो घोड़ों पर सवार होकर शाम के वक्त महल से रवाना हुई। हवा में नमी थी, फिजा में खामोशी। रास्ते में एक पुरअसरार बूढ़ी औरत मिली, जिसके हाथ में चमकता हुआ ज़मुर्रुद का पत्थर था। उसने कहा, जो दरिया की जुबान समझना चाहता है, उसे पहले अपने दिल की जुबान सुननी होती है। रेहाना ने कहा, मैं समझदार हूँ, मैं कर लूंगी। एलिना ने कहा, मैं नगमे गाकर उसका दिल जीतूंगी। नूरिया ने खामोशी से वो पत्थर उठा लिया। मैं उससे बात नहीं करूंगी, मैं सुनूंगी। रात ढली तो तीनों दरिया के किनारे पहुंची। चांदनी में पानी की लहरें चमक रही थीं। रेहाना ने इल्म की बातें की, एलिना ने बांसुरी बजाई, मगर दरिया खामोश रहा। फिर नूरिया झुककर पानी को छूने लगी, आंखें बंद की और धीरे से कहा, तुम खामोश हो मगर मैं सुन रही हूँ। तुम थके हो मगर मैं तुम्हें सुकून दूंगी। अचानक दरिया की लहरें चमकने लगी, पानी से हल्की सी रोशनी उठने लगी, जैसे ज़मुर्रुद पिघल रहा हो। हवा में आवाज गूंजी, तुमने बात नहीं की मगर सुना, इसीलिए तुम समझ गई। सुबह हुई तो तीनों वापस आईं। दरिया फिर से बहने लगा और सल्तनत में जिंदगी लौट आई। जब मलिका ने नूरिया को देखा तो मुस्कुराई, बेटी, तुमने दरिया को मनाया नहीं, उसे समझा है। नूरिया ने कहा, माँ, इल्म, फन और ताकत सब खामोश हो जाते हैं अगर दिल सुनना भूल जाए। यूं ज़ुमुर्रुद नगर का कानून बन गया। सल्तनतें सुनने वालों से बनती हैं, बोलने वालों से नहीं। कहा जाता है कि एक सल्तनत थी, सल्तनती नीलोरिया, जहाँ कभी बारिश नहीं होती थी। फूल मुरझा चुके थे, नदियों का पानी खुश्क हो चुका था और लोग दुआएं करते थे कि आसमान से कभी एक बूंद तो गिरे। बादशाह जावियान शाह और मलिका महक ज़ारा अपनी छोटी बेटी शहजादी नायला से बहुत मोहब्बत करते थे। नायला न सिर्फ हसीन थी बल्कि नर्म दिल भी थी। वो रोज छत पर जाकर आसमान को देखती और कहती, ए बादल, कभी तो मेरे लिए बरस जा। एक दिन सल्तनत में एक नया मुसव्विर आया, आदिल। उसके रंगों में कुछ अलग सा सुकून था। वो महल की दीवारों पर तस्वीरें बनाता और नायला रोज छुप कर उसे देखती। आहिस्ता आहिस्ता नायला को उसके रंगों में मोहब्बत दिखाई देने लगी। एक दिन आदिल ने एक तस्वीर बनाई जिसमें आसमान से बारिश हो रही थी और एक लड़की हंस रही थी, बिल्कुल नायला जैसी। वो बोली, ये कौन है? आदिल मुस्कुराया, मेरी दुआ का रंग। अगले दिन सल्तनत में पहली बारिश हुई। बूंदे महल की छत पर गिरी, खुशबू फैली और नायला के लबों पर मुस्कुराहट आ गई। बादशाह हैरान हुए, ये करिश्मा कैसे हुआ? मलिका ने नायला को देखा और कहा, शायद किसी ने बारिश से पहले दुआ की थी। वक्त गुजरा। फिर एक दिन आदिल चुपचाप चला गया, महल की दीवार पर सिर्फ एक जुमला छोड़कर, कुछ दुआएं बारिश बनकर लौटती हैं। और जब भी बारिश होती, नायला आसमान की तरफ देखकर हंसती थी, क्योंकि वो जानती थी कि कहीं न कहीं आदिल की दुआ आज भी बरस रही है। एक हसीन और उज्जवल सल्तनत थी, गुलजार महल। यहाँ के बादशाह शहंशाह अरहम और मलिका महीन ज़ारा थे। उनका एक बेटा था, शहजादा रेहान। जब वो जवान हुआ तो उसकी शादी पास की सल्तनत की शहजादी नूरीन से कर दी गई। कुछ बरस बाद महल में एक नन्हा शहजादा पैदा हुआ, शहजादा रेहान।
اس کے آنے سے محل میں خوشیوں کی برسات ہو گئی۔ سمے گزرتا گیا، ریحان بڑا ہونے لگا، سب کی آنکھوں کا تارا بن گیا۔ جب وہ 10 سال کا ہوا، بادشاہ ارحم نے اعلان کیا کہ شہزادہ ریحان کی سگائی پڑوسی سلطنت کی ننھی شہزادی عالیہ سے طے کی جائے، تاکہ دونوں سلطنتوں کے رشتے ہمیشہ کے لیے مضبوط رہیں۔ اس دن پورے محل میں خوشیوں کا ماحول تھا۔ شہزادہ ریحان نیلے رنگ کے چھوٹے شاہی لباس میں اور شہزادی عالیہ گلابی رنگ کے خوبصورت لہنگے میں، دونوں معصوم چہروں کے ساتھ ہلکی شرم سے ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرائے۔ سب نے دعائیں دی اور سگائی خوشیوں کے نعروں کے ساتھ مکمل ہوئی۔ لیکن سمے کے ساتھ تقدیر نے ایک نیا موڑ لیا۔ جب ریحان جوان ہوا، اسے اپنی سلطنت کی ایک عام مگر بہت نیک دل لڑکی ہانیہ پسند آ گئی۔ ہانیہ غریب گھرانے سے تھی، لیکن اس کی باتوں میں نرمی، آنکھوں میں سچائی اور دل میں محبت کی روشنی تھی۔ ایک دن باتوں ہی باتوں میں دل ہار بیٹھا۔ پھر ایک دن وہ اپنے والدین کے پاس گیا اور بولا، میں کسی شاہی رشتے سے نہیں بلکہ دل سے جڑی محبت چاہتا ہوں۔ میں ہانیہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر بادشاہ ارحم اور ملکہ مہنزارا حیران رہ گئے۔ انہوں نے کہا، ریحان، وہ لڑکی تمہارے درجے کی نہیں، ہم نے تمہاری سگائی عالیہ سے طے کی تھی، وہ ایک شاہی رشتہ ہے۔ ریحان نے دھیرے سے جواب دیا، اماں، ابا، رشتے خون سے نہیں دل سے بنتے ہیں، اور ہانیہ کا دل سب سے شاہی ہے۔ پہلے تو بادشاہ اور ملکہ ناراض ہوئے، لیکن جب انہوں نے ہانیہ کو دیکھا، اس کی سادگی، اس کا ادب اور اس کی سچائی ان کے دل پگھل گئے۔ شادی کے دن پہلے محل میں سناٹا تھا، پھر ہر طرف خوشیوں کی گونج پھیل گئی۔ ریحان نیلے رنگ کے سنہرے کناروں والے شاہی لباس میں اور ہانیہ ہلکے گلابی اور سفید رنگ کے خوبصورت لہنگے میں، چمکتے زیورات اور نازک دوپٹے کے ساتھ ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرائی۔ یہ محبت نہیں، یہ نصیب ہے۔ دی فریگرنس آف لو۔ ایک خوبصورت سلطنت تھی، گلزار محل۔ اس محل میں رہتی تھی راجکماری زمرہ، جو اپنی مسکان سے جیسے ہر دن کو بہار بنا دیتی تھی۔ اس کی آنکھیں سمندر جیسے نیلے رنگ کی تھیں، بال لمبے اور ریشمی، اور دل اتنا نرم جیسے کسی پھول کی پنکھڑی۔ راجکماری زمرہ کو ہمیشہ محل کے باغوں میں پھول لگانے کا شوق تھا۔ ایک دن جب وہ باغ میں کام کر رہی تھی، تبھی ایک اجنبی راجکمار ایان وہاں آ پہنچا۔ وہ راجا کا مہمان تھا، دور دراز کی سلطنت سے آیا ہوا۔ زمرہ نے مسکرا کر کہا، اتنے بڑے راجکمار کو باغ میں آنے کی فرصت کیسے ملی؟ ایان نے ہنستے ہوئے جواب دیا، راجکماری، کچھ خوشبوئیں محل کے اندر نہیں ملتی، انہیں ڈھونڈنے باغ میں آنا پڑتا ہے۔ وہ پل دونوں کے دلوں میں ٹھہر سا گیا۔ پھر دن گزرنے لگے۔ راجکماری زمرہ اور راجکمار ایان روز باغ میں ملتے، پھول لگاتے، باتیں کرتے اور ایک دوسرے کے دلوں کو سمجھنے لگے۔ کچھ مہینوں بعد پورا محل خوشبو سے مہک اٹھا۔ راجا نے دونوں کی شادی کا اعلان کیا۔ شادی کے دن زمرہ نے سفید اور سنہرے رنگ کی نازک گاؤن پہنی اور ایان نے نیلے اور چاندی کے رنگ کا رائل سوٹ۔ دونوں ایسے لگ رہے تھے جیسے روشنی اور ہوا مل کر ایک سپنا بن گئے ہوں۔ سالوں بعد ان کے گھر ایک چھوٹی بیٹی پیدا ہوئی، عریشہ۔ اس کی ہنسی ایسی تھی جیسے صبح کے پھولوں پر اوس کی بوندیں۔ اکثر زمرہ اسے گود میں لے کر کہتی، پیار کبھی ختم نہیں ہوتا عریشہ، یہ پھولوں کی خوشبو کی طرح رہتا ہے، خاموش مگر ہمیشہ ساتھ۔ کہانی آئینے کی دلہن۔ شہزادی مرینا اپنی خوبصورتی کے لیے مشہور تھی۔ اس کے محل کی ہر دیوار آئینوں سے سجی تھی۔ وہ روز ان میں خود کو دیکھتی اور کہتی، دنیا میں مجھ سا حسین کوئی نہیں۔ ایک دن محل میں ایک سنار آیا، ایاز، جو آئینے بناتا تھا مگر کہتا، خوبصورتی آنکھوں میں نہیں نیت میں ہوتی ہے۔ شہزادی نے ہنستے ہوئے کہا، میری نیت کو آئینے کی ضرورت نہیں۔ ایاز نے چپ چاپ ایک خاص آئینہ بنایا جو چہرہ نہیں دل دکھاتا تھا۔ جب شہزادی نے اس میں دیکھا تو اپنے چہرے کی جگہ دھندلا سا سیاہ سایہ دیکھا۔ وہ پیچھے ہٹی، لرز گئی۔ یہ میں نہیں ہو سکتی۔ ایاز میں آہستہ کہا، یہی تم ہو، آئینے کی دلہن، جو باہر سے چمکتی ہے، اندر سے خالی۔
शहजादी की आंखों से आंसू बहने लगे। उसने आईने की तरफ देखा और कहा, क्या खूबसूरती सिर्फ जाहिरी होती है? तो फिर मैंने सारी उम्र गलत जिया। अयाज ने कदम बढ़ाया और बोला, नहीं, अभी वक्त है। अगर तुम दिल बदल लो तो आईना तुम्हें नया चेहरा दिखाएगा। मरीना ने अपने हाथ से अपने तमाम आईने तोड़ दिए। हर टुकड़ा जमीन पर गिरता गया और हर आईने के साथ जैसे उसका गुरूर भी टूटता गया। उस लम्हे एक रोशनी उसके चेहरे पर पड़ी। जब उसने वापस अयाज के आईने में देखा तो धुंध की जगह एक चमकता हुआ नूरानी अक्स था। अयाज मुस्कुरा दिया। अब तुम सच्ची आईने की दुल्हन हो, उसने कहा। मरीना की आंखों में आंसू और मुस्कुराहट एक साथ थी। वो बोली, और तुम वो हो जिसने मुझे मेरा असल चेहरा दिखाया। यूं पहली बार महल की दीवारों पर आईने नहीं बल्कि मरीना के दिल की रोशनी झलकने लगी और सल्तनत में कहा जाने लगा कि सच्चाई वो आईना है जो कभी नहीं टूटता, बस देखने वाली आंख बदलनी होती है।